अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद रज़ा खालिद रावलपिंडी से। अल्लाह हम सबको अपने वालिदैन ख़ुसूसन वालिद साहब की कदर करना नसीब फरमाए, जिनका घर में अमूमन वक़्त कम गुज़रता। आज का वाक़या राजा साबर साहब ने सुनाया। ये कहते हैं कि मैं घर में चीनी कभी 1 किलो नहीं लाता, 2 किलो नहीं लाता। जब भी लाता हूँ तो पूरी बोरी लेके आता हूँ, क्योंकि इससे कहते हैं मेरी ज़िंदगी का एक वाक़या रिलेटेड है। अब वाक़या कुछ इस तरह इन्होंने सुनाया। कह रहे थे कि सर्दियाँ थी पिंडी में, वैसे भी सर्दियाँ ज़्यादा ही पड़ती थी। अब सर्दियाँ थी और साथ साथ धुंध भी थी, और इनको कह रहे हैं मैं जागा हूँ, रात को मेरी आँख खुली है तो चाय पीने की तलब हुई ना मुझे। मैंने कहा चलो चाय बना लूँ। अब हुआ पहले कि चलो बीवी को कह दें, लेकिन मामलात कह रहे हैं हमारे घर के थोड़े से सही नहीं थे, घर की फ़िज़ा नहीं ठीक थी। तो मैंने अपनी बीवी, मतलब कि लड़ाई झगड़े रहते थे, इसलिए वाइफ को नहीं कहा, अपनी बेटी को नहीं कहा। मैंने खुद ही किचन का रुख किया और चाय बनाना शुरू हो गया। अब चाय बनाते बनाते जब चीनी डालने की बारी आई तो देखा चीनी बिल्कुल भी नहीं है। अब मुझे चाय का इतना ज़्यादा दिल कर रहा था कि वही मैंने ऊपर से जैकेट पहनी और चीनी लेने चला गया। अब जब चीनी लेने में जाने लगा तो जो कपों में लोग चेंज रखते हैं ना, अपने घर के कपों गिलासों में, अलमारी की बर्तनों वाली में, कह रहे तो वहाँ से 60 रुपये पड़े थे, तो वही मैंने जेब में डाले और मैं ले गया। अब जब मैं रास्ते में जा रहा हूँ तो अच्छी खासी धुंध, मुतासर करने वाली धुंध थी। यानी मेरी नज़र भी कह रहे हैं कमज़ोर थी, उम्र के साथ साथ कोई इतना अच्छा नहीं नज़र आता था मुझे। और ऐनक भी मैं घर भूल गया था। अब निकल आया था तो मैं दुकान की तरफ जा रहा हूँ, तो दुकान तक पहुँचा हूँ, उससे 60 रुपये की मैंने चीनी ली है। और कहते हैं मैं रास्ते में आ रहा था तो मैंने देखा 2 नंगे पुंगे बच्चे लड़ रहे हैं, यानी निकरें उन्होंने पहनी हुई हैं और ऐसे ही लड़ रहे हैं आपस में। तो मैंने उन्हें उनके सर पे खड़े हो गए कहा कि ये क्या हो रहा है बेटे, क्या हुआ है आप लोगों को, क्यों लड़ रहे हो इस तरह। तो उन्होंने कहा अंकल कुछ नहीं, आप जाएं, बस ऐसे ही रोक रहे हैं आप हमें। वो कह रहा है ऐसे कैसे जाएं, आपके घर में कितना परेशान हो रहे होंगे आपके घर वाले, मुझे भी पता है, देखो मेरे भी बच्चे हैं घर में, हैं कि कितनी फ़िक्र हो रही होगी आपके वालिदैन को, आपको तो नहीं पता। कहते अंकल, तो इन्होंने खैर बच्चों का हाथ पकड़ा दोनों का, कहा वो चलो बताओ किधर है तुम्हारा घर। कहते हैं क्या मैं बच्चों के साथ चलता जा रहा था, मुझे नहीं एहसास हुआ कि वो मुझे कहाँ ले गए जा रहे हैं या कहाँ पर है उनका घर ना। तो रास्ते में एक बच्चा कहता है कि अंकल थोड़ी सी चीनी दे दें मुझे। मैंने कहा ये लो तुम ले लो चीनी। दूसरे ने कहा अंकल मुझे भी चीनी दे दें। इन्होंने उससे कहा तू भी ले ले यार, ये ले। तो एक कहता अंकल ये मेरा घर है, दूसरा थोड़ा सा आगे जाके कहता है ये मेरा, और इन्होंने घर में छोड़ दिया उनको। अभी कहते हैं कि मैं चलता जा रहा हूँ, चलते चलते मैं किसी जंगल में पहुँच गया। कहते मुझे लगा कि अपना ये वो जो कब्रिस्तान वाला ग्राउंड है ये वो है, और इसके आगे अपना शायद हाईवे है। तो वहाँ पे कोई गाड़ी गुजर रही थी, कोई कल्टस ना, इन्होंने उसको हाथ दिया तो उस बंदे ने रोक ली गाड़ी, तो उसके साथ ही बैठ गए। अब उससे कहा है कि जी मुझे यहाँ पे वो शमशाबाद छोड़ दो ना, वो जो अंदर की रोड जाता सीधा, तो वहाँ पे। तो उसने कहा जी शमशाबाद किधर। उसने कहा डोक कश्मीरियाँ, डोका लगान, वहाँ फारूक आज़म रोड है उधर। वो कहता है जी शमशाबाद फारूक आज़म ये कौन सी किधर है जगह। कहता तुम्हें नहीं पता, इतने अरसे से गाड़ी चला रहे हो तुम, तो तुमको नहीं पता है। तो कह रहे जी आपको नहीं पता, आपकी मुझे तबीयत ही नहीं ठीक लगती, आप कैसी बातें कर रहे हैं। तो कहते तुम इधर लगता ना आओ। कहते मैं यहाँ पे 21 साल से गाड़ी चला रहा हूँ। तो उन्होंने फिर वो टैक्सी ड्राइवर ने इनको कहा कि जी मेरा ख्याल है आप कहीं और की बात कर रहे हैं, ये हैदराबाद है। इन्होंने कहा क्या बकवास कर रहे हो तुम, हैदराबाद है, हैदराबाद कैसे हो सकता है। उसने कहा अच्छा जी फिर आप ना माने आपने उतरना किधर है। तो उसने कहा मुझे किसी मस्जिद के, इनको भी थोड़ा शक हो गया था कि शायद कुछ हुआ है मेरे साथ ना। वो आगे फिर उसने उतार दिया इनको कहीं किसी मस्जिद के पास ना, और इनकी चीनी भी वो ड्राइवर की उसी डैशबोर्ड पे रह गई ना उसकी गाड़ी के। अभी कह रहे कि मैं बड़े वहाँ पे परेशान हो गया कि अरे सही कह रहा है। मोहल्ला देखा तो कहीं कोई लतीफ़ाबाद नाम का मोहल्ला आया हुआ था। फिर वहाँ पे फजर तक इंतज़ार करते रहे, तो फजर की नमाज़ हुई है तो कुछ नमाजी अंदर गए तो साथ ये भी चले गए और नमाज़ पढ़ने लग गए। और फिर इन्होंने
وہ نماز کے بعد امام صاحب کو اپنا مسئلہ بتایا کہ جی پتہ نہیں میں کیسے یہاں پر آ گیا ہوں، تو مجھے تو نہیں پتہ یہ سچ میں حیدرآباد ہے، تو ان کی بھی زبان وہاں کی تھی، انہوں نے کہا جی میاں یہ حیدرآباد ہی ہے۔ اب یہ کہہ رہے کہ پہلے تو میں اتنا پریشان ہو گیا، بے حال سا ہو گیا، انہوں نے مجھے سنبھالا، میرے اوپر دم کیا، پھر خیر میں مسجد سے باہر نکلا تو مجھے یاد آیا کہ واپس کیسے جاؤں۔ کہہ رہے مجھے اب پتہ ہے کہ ایزی پیسہ بھی ہے، جائز کیش بھی ہے، اور اتنی ڈھیر سروسز ہیں، صبح میں منگوا سکتا تھا پیسے، گھر فون کر سکتا تھا، لیکن کہہ رہے میری نالج میں ہی نہیں تھا اس وقت، جیسے میرا ذہن ختم ہو گیا، میرا دماغ ختم ہو گیا، مجھے کچھ بھی نہیں سمجھ آ رہا تھا۔ مسجد سے نمازی باہر نکلے، انہوں نے نمازیوں کو کہا کہ جی کوئی اگر مجھے 3500 روپیہ آپ میں سے کوئی دے دے، کیونکہ فجر کے وقت اتنے نمازی تو آتے نہیں، کہا کہ اگر کوئی 3500 روپیہ دے دیں میں گھر چلا جاؤں اپنے۔ کہہ رہے 3500 اس لیے زیادہ میں مانگ رہا تھا کہ کپڑے جو میں نے پہنے تھے وہ بالکل میری پرسنالٹی کے لائق ہی نہیں تھے، کہتے میں اوگرا میں بڑا افسر لگا ہوا ہوں، آپ کو ڈبل ٹرپل پیسے واپس کر دوں۔ لوگوں نے کہا کیسی باتیں کرتے ہیں، ہم کدھر فجر کے وقت یہاں جیبوں میں اتنے پیسے ڈال کے آتے ہیں، تو نہیں ہے ہمارے پاس۔ پھر ایک انہیں اللہ کا بندہ ملا تو اس نے کہا یہ آپ پیسے لے لیں، تو اس نے 4000 ان کو دے دیے، تو کہتے ہیں نہیں یہ اتنے زیادہ نہیں، تو وہ کہتا ہے آپ لے لیں، کہتے ہیں میں آپ مجھے نمبر دیں، میں جاتے ساتھ ہی نا آپ کے اکاؤنٹ میں یا آپ کے شناختی کارڈ نمبر پہ بھیج۔ اس نے کہا نہیں جی آپ میرے شناختی کارڈ نمبر پہ نہ بھیجیں، مجھے پیسے نہیں چاہیے واپس، آپ یہ میری طرف سے رکھ لیں، آپ اپنی مدد سمجھ کے رکھ لیں اور اللہ کا شکر کریں۔ اس بندے نے ان کو پیمنٹ دے دی، اور پھر یہ واپس آنے کی انہوں نے تیاری پکڑی، صبح کے ٹائم کہا کہ میں ٹرین سے واپس چلا جاؤں گا۔ اب جب یہ واپسی کی طرف آ رہے تو ان کو گھر والوں کی صبح گھر والے اٹھے ہیں تو 12-1 بجے ان کو خیال آیا کہ باپ ہمارا گھر میں ہی نہیں ہے، نہ صبح دفتر کے ہی پہنچا، دفتر میں بھی فون کر کے پتہ کر لیا۔ اب انہوں نے وہ پہلے تو ان کا نمبر آف جا رہا تھا، پھر ٹرین میں انہوں نے موبائل چارج کیا اپنا، تو گھر والوں کے فون آنا شروع ہو گئے، ابو پلیز واپس آ جائیں، ابو پلیز ہمیں معاف کر دیں، ہم آپ کو تنگ نہیں کریں گے۔ اوپر سے پھر ان کی ساس کا بھی فون آ گیا، وہ کہنے لگی میری بیٹی تو ہے ہی پاگل، تو میاں تم تو سمجھدار ہو، چلو آ جاؤ واپس، میں سمجھا دوں گی اسے۔ کہہ رہے بس اسی طرح کی باتیں ہوئی، میں خود پریشان تھا اور مجھے بھی جلدی تھی گھر جانے کی۔ اب بچے جو مرضی فرمائشیں کریں، بے شک تنگ کریں، تکلیف دیں، لیکن میں بھی تو نہیں ان کے بغیر رہ سکتا۔ کہہ رہے مجھے جلدی تھی اور پھر میں نے جلدی کی کہ بس پہنچ جاؤں کسی طریقے سے نا۔ پھر ٹرین تو خیر اپنا ٹائم لیتی ہے، پھر یہ پہنچے وہاں پہ تو گھر والوں نے بڑی محبت دکھائی، پوچھا ابو کہاں چلے گئے تھے آپ؟ یہ جب میرے سے خود ملے تھے تو انہوں نے مجھے وہ لوکیشن میپ بھی دکھایا اپنا، کہتے ہیں میں میپ اور یہ جی پی ایس سے ریلیٹڈ بڑی سروسز میں نے اپنے موبائل میں اپلیکیشنز کی ہوئی ہیں، وہ ساری دکھائی، حیدرآباد سے لے کے یہاں پہ شمشاباد جو راولپنڈی کا علاقہ، وہاں پہ صرف 2 ڈاٹ بنے ہوئے تھے، کوئی رستہ نہیں بنا ہوا کہ کدھر سے گئے ہیں، کتنے بجے گئے ہیں، بس یہی بنا ہوا تھا کہ تقریباً 11:15 ہو رہے تھے اور یہ 12:20 کے اندر یہ حیدرآباد پہنچے ہوئے تھے۔ 11:15 سے 12:20 تک یہ حیدرآباد پہنچ گئے تھے، یعنی تقریباً 35 منٹ کے اندر یہ حیدرآباد یہاں سے پنڈی سے پہنچ گئے تھے۔ اور واپسی پہ ان کے پاس حیدرآباد جنکشن کی بھی تصویریں تھیں، اس مسجد کی بھی تصویریں تھیں، ان بورڈ کی بھی تصویریں تھیں، وہ جو لطیف آباد جہاں پہ لکھا ہوا تھا وہ جگہ کی بھی تصویریں تھیں۔ اور یہ کہہ رہی ہے میری زندگی کا ایک ایسا واقعہ تھا جو آج بھی مجھے بڑی تکلیف دیتا ہے، جب میں کبھی سوچتا ہوں کہ کس طرح میں وہاں پہنچ گیا، اللہ رحم کرے میں کہیں کسی اور ملک بھی پہنچ سکتا تھا۔ اللہ کا شکر بھی کرتے ہیں، کہتے ہیں میری زندگی میں بڑا انقلاب لے کے آیا یہ واقعہ۔ ان کے بچے بھی بعد میں ان کے ساتھ اچھے ہو گئے، کیونکہ وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ پتہ نہیں ابو نے کہیں اور کوئی سسٹم بنا لیا تو کسی ٹائم بھی ہمیں چھوڑ کے چلے جائیں گے۔ بس یہی تھا جی ان کا واقعہ۔ باقی میرے والد صاحب کے لیے مغفرت کی